मैं तकरीबन 6 महीने पहले यहाँ पर आया हूँ। इधर यहाँ पे इस होटल में काम कर रहा हूँ। वहाँ पर तो जी फैमिली मेंबर भी बहुत होते थे। हम दोस्तों के घर, फैमिली के घर जाते रहते थे ना। यहाँ पर हमारा और कोई है नहीं, बस ये हम हैं और हमारा घर वाला है बस। मतलब जितना प्यार उस टाइम वहाँ पर होता था, अभी इस टाइम इधर नहीं होता ना। ईद पे उस टाइम वहाँ पर जो था, हम शॉपिंग मतलब कपड़ा सब कुछ नया खरीदते थे, सब कुछ नया होता। मतलब ईद भी अच्छा लगता था उस टाइम में। यहाँ पर मतलब ये सब नहीं कर पाएंगे हम ना, क्योंकि महंगाई बहुत है यहाँ पर। महंगाई भी है और हम भी यहाँ पर मजबूर है, मजदूरी कर रहे हैं। به خاطر یه چیز نخریدم، چون در افغانستان که بود نرخ پایین بود، اما در پاکستان خیلی قیمتی است. اینجا نتونستم حتی یک جوره به خود بخرم. در افغانستان که بود به این پول میتونستم به خود 3-4 جوره بخرم. در پاکستان دیدم بسیار خراب است، چون اینجا هیچ کس ندارم، تک تنها هستم در پاکستان. در افغانستان که بود فامیلم بود، دوستایم بود، میتونستم به خاطر اید برم عمرشان دیدن کنم، اما در پاکستان اینجا تک تنها هستم و یک شخص مسافر غریب بیکس و این بسیار سخت است.